बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं जावेद बलोच और उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। मार्का हक को 1 साल मुकम्मल होने वाला है और पूरी कौम जो है मार्का हक की तैयारियों में मसरूफ़ है। आज आर्मी रॉकेट फोर्स की तरफ से फतेह 2 की एक कामयाब मशक़ भी की गई और ये वो फतेह 2 है जिसने मार्का हक के दौरान भारत के अंदर जाकर तबाही मचाई। ये वो तरबियत है, ये वो ट्रेनिंग है जिसका अमली मुजाहरा जो है मार्का हक के दौरान हमारे पाक फौज के जवानों ने किया, हमारी एयरफोर्स ने किया, हमारी नेवी ने किया और हमारी कौम ने किया कि जो अपनी मुसल्लह अफवाज के साथ खड़े होकर शाना बशाना ये जंग लड़ रही थी। इस पर हम बात करने जा रहे हैं और फिर हम बात करेंगे कि अफगानिस्तान की तरफ से आज फिर चमन बॉर्डर पर जारियत की गई और जिसमें एक शहरी जो है वो शहीद हुआ, सिविलियन आबादी को निशाना बनाया गया। पाक फौज की तरफ से भरपूर जवाबी कार्रवाई की गई और उसकी अफगानिस्तान की मुतअद्दिद पोस्टों को तबाह कर दिया गया। फिर हम बात करने जा रहे हैं कि अमेरिका ईरान मुज़ाकरात की अपडेट्स क्या हैं और ये मुज़ाकरात किस तरफ जा रहे हैं। हमारे साथ मौजूद होंगे एम्बेसडर जावेद मलिक साहब, उनसे बात करेंगे, और एयर वाइस मार्शल रिटायर्ड इजाज़ महमूद साहब होंगे, उनसे बात करेंगे। इजाज़ साहब, मैं आपसे शुरू करता हूँ। सर, मुझे बताइएगा कि मार्का हक जो है 1 साल होने वाला है और हम देख रहे हैं कि पूरी कौम जो है वो तैयारियां कर रही है मार्का हक को सेलिब्रेट करने की। जैसे आज फतेह 2 की एक कामयाब मशक़ भी हुई और दुनिया ने देखा था कि पाकिस्तान का जो जवाब था वो किस हद तक था और किस हद तक मौसर था और पाकिस्तान ने किस तरह इंडिया को इबरतनाक शिकस्त दी थी। सर, क्या कहेंगे, मार्का हक की जो तैयारियां हो रही हैं पूरी कौम सेलिब्रेट कर रही है? जी बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पिछले बरस पहलगाम के फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के बाद पाकिस्तान ने कोशिश की कि ये मामला सफारती तरीके से और दुनिया के मुरवजा जो कवानीन है उसके मुताबिक इस तनाव को कम किया जाए, जिसमें पाकिस्तान ने पेशकश की कि एक न्यूट्रल इंक्वायरी करें और पाकिस्तान को इल्ज़ाम देने के बजाय हम उस इंक्वायरी के रिजल्ट का इंतजार करें। लेकिन भारत चूंकि बिल्कुल एडमेंट था कि उसने अपना पूरा प्लान जो है उसको एग्जीक्यूट करना है, तो उन्होंने अपनी टाइमलाइंस के मुताबिक बगैर किसी इंक्वायरी के पाकिस्तान को मुर्द इल्ज़ाम ठहराया और फिर उसके बाद पाकिस्तान में 3 मकामात पर मेन लैंड पाकिस्तान में यानी LOC के पार नहीं, क्योंकि वो तो एक मुतनाज़ इलाका है, इलीगली ऑक्युपाइड कश्मीर जो है भारत का, लेकिन उन्होंने तो इंटरनेशनल बॉर्डर क्रॉस किए और पाकिस्तान पे अटैक किया। और उसके बाद उनका ये दावा और ये एक्सपेक्टेशन थी कि पाकिस्तान में चूंकि हमने कोई मिलिट्री टारगेट नहीं लिया और अलेजिडली हमने सिर्फ ट्रेनिंग कैंप्स को तबाह किया है, तो हम तवक्को करते हैं कि पाकिस्तान इसके बाद जंग को मजीद बढ़ावा ना दे। लेकिन जाहिर है पाकिस्तान इस फ्रॉडलेंट जो एग्रेशन है, पाकिस्तान इसको कैसे कबूल करता। तो पाकिस्तान ने उसके जवाब में अपनी जो है पहले तो हमने अपना रिस्ट्रेंट दिखाया, क्योंकि हम समझते थे कि सर देखें कि हम तो आज भी जो है वो दुनिया, बल्कि पाकिस्तान क्या पूरी दुनिया जो है वो उस पहलगाम वाकया के फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन का जो है वो सबूत मांग रही है। जी, तो और हमारे यहाँ भी जी उसी वक्त प्राइम मिनिस्टर साहब ने फ्लोर ऑफ पार्लियामेंट पे और हमारे मुसल्लह अफवाज ने DGISPR के थ्रू ये वाज़ेह पैगाम दिया कि हम हर किस्म की इंक्वायरी में ताउन करने को तैयार हैं। लेकिन वो तो अपने जो उनके प्लान थे उसी के मुताबिक, प्ले बुक के मुताबिक चल रहे थे। तो पाकिस्तान ने पहले जो है इसमें रिस्ट्रेन दिखाया, लेकिन भारत ने उसके जवाब में उल्टा पाकिस्तान में छोटे और बेशुमार जो उनके ड्रोन से उनके जरिए पाकिस्तान की एयर स्पेस को वायलेट किया। अब पाकिस्तान के पास कोई चारा नहीं था, अब बात रिस्ट्रेन और रिजॉल्व से आगे चली गई थी। उसके जवाब में फिर पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने जमीन पर और उससे ज्यादा फिजाओं में पाकिस्तान ने एक बड़ा स्विफ्ट हाई इंटेंसिटी ऑपरेशन किया और उसके नतीजे में जो भारत के 2 बड़े एसेट्स उनको तबाह किया। एक राफेल
जी तियारे जिसके ऊपर उनको बड़ा गरूर था, और दूसरे S-400 एयर डिफेंस सिस्टम्स। और इसके अलावा हमारे जो अल-फतह मिसाइल और दूसरे जी जी सरफेस वेपन्स की वजह से ओवरऑल हमने तकरीबन दोनों फौज ने मिला के उनके 35 से 36 बड़े टारगेट हमने हिट किए। बिल्कुल ठीक है लेकिन जी हमारे पास जी जी इससे ज्यादा करने की भी कैपेबिलिटी थी। एयर में हमने डेलिबरेटली कुछ हाई वैल्यू टारगेट लेके बाकियों को छोड़ दिया, क्योंकि हमारे लिए जो इंस्ट्रक्शंस थी वो यही थी कि हमने जंग को मजीद एस्केलेट नहीं करना। जी क्योंकि अब देखें सर, एलओसी पे तो इजाज साहब हमने बिल्कुल भरपूर जवाब दिया। अब इसके साथ साथ जो हमारी सफारतकारी है फिर वो शुरू होती है। जावेद मलिक साहब, हमने देखा कि मार्का हक के बाद, बुनियाद मरसूस के बाद, इस कामयाबी के बाद जिस तरह पाकिस्तान को दुनिया ने देखा, पाकिस्तान की सफारतकारी, जारी बात है उसमें पाकिस्तान की सफारतकारी का बड़ा हाथ है कि अपना मौक़िफ़ जो है वो दुनिया के सामने हमने किस तरह रखा। तो आप क्या समझते हैं कि जब मार्का हक जो है वो हमने उसके फतह हासिल की तो फिर सफारतकारी शुरू हुई और दुनिया अब जो भारत है वो आइसोलेट है और पाकिस्तान जो है हर तरफ छाया हुआ है? समझता हूँ कि जिस तरह से एयर मार्शल साहब ने ज़्यादा टेक्निकल डिटेल्स में हमें बताया कि जैसे भी वाक़यात हुए, और ऑब्वियसली हम उसको ऑब्जर्व कर रहे थे। पाकिस्तान की तारीख में जब कभी भी पहली बात तो ये है, देखिए फ्रॉम अ डिप्लोमेटिक पॉइंट ऑफ व्यू, जी जी पाकिस्तान कभी भी एग्रेशन में यकीन नहीं रखता। पाकिस्तान एक अमन पसंद मुल्क है और वो अमन पसंद नेबरहुड में यकीन रखता है। हमारे चाहे ईस्टर्न बॉर्डर हो, वेस्टर्न बॉर्डर हो, हमारे खित्ते के ममालिक हो, हमारी काबिशें हमेशा अमन के हवाले से रही हैं। हम चाहते हैं मुल्क में भी अमन हो और बैरून मुल्क भी अमन हो। लेकिन अगर हमारे खिलाफ जो है हमारे ऊपर मुसल्लत की जाती है जंग, जिस तरह के अनफॉर्चुनेटली हमारे पड़ोसी ने की, तो फिर हमने अपने डिफेंस को भी बरकरार रखा और उनको एक मुंह तोड़ जवाब भी दिया, उनको तमाचा भी रसीद किया। उनको ये समझ भी आ गई कि वो अगर हमें ललकारेंगे तो हम उनको उस तरह से जवाब देंगे जिस तरह से शायद उनको गुमान भी नहीं था। तो उससे तो हमारे जो हमारी पूरी आर्म्ड फोर्सेस, मैं समझता हूँ हमारी एयर फोर्स, हमारी जो लैंड फोर्सेस हैं, नेवल फोर्सेस हैं, पूरी आर्म्ड फोर्सेस हैं, उनकी एक चाको चौबंद अंदाज में उन्होंने रिस्पॉन्ड किया और हर पाकिस्तानी को जो है वो फख्र है उनके ऊपर। और मैं समझता हूं कि बहुत अहम चीज यहाँ पे ये भी हमको देखनी है कि लीडरशिप मैटर्स। देखिए पहले भी कुछ ऐसे हुए थे वाकयात जिन पे कुछ तहफ़्फ़ुज़ात उठाए जा सकते हैं, लेकिन इस दफा जो चीज बहुत अहम है कि हमारे पास एक बेहतरीन लीडरशिप थी, चाहे वो मिलिट्री लीडरशिप हो जनरल आसिम मुनीर साहब की शक्ल में या हमारी पॉलिटिकल लीडरशिप हो। मैं समझता हूं उनके दोनों के दरमियान जो एक हम आहंगी थी, एक यूनानिमिटी ऑफ व्यूज था, वो सबसे बड़ी स्ट्रेंथ थी। जब ये वाकयात हुए तो आपने देखा कि प्राइम मिनिस्टर और फील्ड मार्शल के दरमियान जो है वो एक बहुत ही, मैं समझता हूं कि डे नाइट का एक कम्युनिकेशन था। एक एक चीज वो आपस में डिस्कस कर रहे थे जो हमें बाद में पता चला। और कुछ दोस्त जो बहुत करीब रहे हैं वजीर आजम के भी और फील्ड मार्शल साहब के भी, उन्होंने हमें बताया कि वो हर एक स्टेप जो था वो दोनों के मशावरत से, उनकी टीम्स जो थी, जो उनकी कोर होती है एक अपनी, ऑब्वियसली इट्स अ क्लोज ग्रुप जिससे ये तमाम चीजें डिस्कस की जाती हैं, तो वो उस अंदाज में उन्होंने किया कि आपने देखा कि न सिर्फ मिलिटरीली पाकिस्तान ने अपनी जो है वो कामयाबी हासिल की, बल्कि डिप्लोमेटिकली दुनिया को भी ये बताया कि हम एग्रेशन नहीं कर रहे, हमारे ऊपर एग्रेशन हुई है। और जिस तरह से वो झूठा नैरेटिव घड़ के उन्होंने हमारे पे कहा कि जहाँ पे कोई पता नहीं क्या उनका झूठा नैरेटिव था, ऑनेस्टली मैंने तो उसके ऊपर तवज्जो भी नहीं देना चाहता। वो जो बातें कर रहे थे इतनी वो इररिलेवेंट है। लाहौर में बंदरगाह फतह कर ली थी सर, पता नहीं कि वो ऑब्वियसली वो अभी से उसके ऊपर वक्त जाया नहीं करें, क्योंकि इतना वो गैर संजीदा किस्म का रिपोर्टिंग उनके मीडिया में हो रही थी। और जिस तरह से इवन जो उनके एक्स ऑफिशियल से, देखिए अभी ए मार्शल साहब ने बात की है, फैक्ट्स पे बात की है, उनके भी कुछ हैं, ऑब्वियसली वी रिस्पेक्ट एवरीवन, बट वो जिस तरह से रिस्पेक्ट तो तब करेंगे ना जब अपने कॉन्टेक्ट से आप अगर आप खुद ही एक तमस्कर का मौजू बन जाएंगे तो ऑब्वियसली फिर रिस्पेक्ट करना मुश्किल हो जाता है। एनीवे खैर, डिप्लोमेटिकली हमने देखा कि उस वक्त जो हमारी गवर्नमेंट भी थी, इवन हमारी, मैं यूं कहूंगा कि हमारी
PMLN ہو, پیپلز پارٹی ہو, جتنی بھی پارٹیز تھیں, ایون ہماری جو جماعتیں اپوزیشن میں ہیں, یعنی پوری قوم متحد تھی اس سبجیکٹ کے اوپر کہ ہم نے جو ہے اپنے ملک کا دفاع کرنا ہے, ہم نے اپنی پاک فوج اور پاک ایئر فورس اور نیوی کے پیچھے کھڑا ہونا ہے, اور اپنے ملک کی تعمیر, جو ہمارے ملک کے اوپر جس نے میلی نظر ڈالی ہے اس کو منہ توڑ جواب بھی دینا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی باور کروانا ہے کہ دیکھیے ہم ایک امن پسند ملک ہے. دنیا میں جو سفارتکاری ہوئی پاکستان کے حوالے سے, ہمارے فورن آفس نے, ہمارے فورن منسٹرز نے بہت عمدہ انداز میں پاکستان کا کیس جو ہے اس کو پریزنٹ کیا, اور ہم نے دیکھا کہ دنیا کو یہ سمجھ آ گئی کہ پاکستان کے اوپر جب جنگ مسلط کی گئی تھی تو پاکستان نے اس کا جواب دیا اور منہ توڑ جواب دیا, لیکن پاکستان نے کوئی ایگریشن نہیں کی. میں سمجھتا ہوں یہ ہماری ڈپلومیٹک فتح تھی, اور اسی وجہ سے نہ صرف ہمارے فیلڈ مارشل صاحب جو ہیں انہوں نے, میں سمجھتا ہوں آگے جا کے ہم بات کریں گے کہ انہوں نے, میں تو ان کی اوبویسلی ملٹری اسٹریٹجی کا تو ہم سبھی اپریشیٹ کر رہے تھے, لیکن ابھی جو ایران کانفلکٹ میں ہم نے دیکھا ہے جس طرح سے انہوں نے گلوبل ڈپلومیسی کی ہے, تو وہ ان کی جو ڈپلومیٹک سٹینڈنگ ہے وہ بھی بہت, میں سمجھتا ہوں. بالکل صاحب, اس پوائنٹ پہ ہم واپس آتے ہیں بریک کے بعد. جب ہم واپس آئیں گے تو ملٹری ڈپلومیسی جو ہے فیلڈ مارشل سعید عاصم منیر کی, اس پہ بھی بات ہوگی کہ اب بھارت کہاں کھڑا ہے اور پاکستان کہاں کھڑا ہے, کہ پوری دنیا جو ہے وہ پاکستان کی طرف دیکھ رہی ہے. ملتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. اجاز صاحب, آج راکٹ فورس کمانڈ نے فتح 2 کا جو ہے وہ کامیاب مشق کی ہے. ایک تو بتائیے گا کہ اس مشق کا آپ فورسز سے ہیں, اور یہ مشقیں جو ہے وہ فورسز کا حصہ ہیں, ڈیلی بیسس پہ یہ مشقیں چل رہی ہوتی ہیں, آئی نو. اور انہی مشقوں کا جو ہے پاکستان نے مظاہرہ کیا جب جارحیت کی گئی انڈیا کی طرف سے, تو کسی کو کچھ کہنے کی, کسی کو بتانے کی ضرورت نہیں تھی. یہ مشقیں ہی تھیں کہ ہر ایک کو پتہ تھا کہ اس نے کیا کرنا ہے, اور یہ تربیت تھی, یہ پیشہ پروفیشنلزم تھا کہ ہم نے ود ان نو ٹائم جو ہے ان کے جہاز گرائے, ہم نے ود ان نو ٹائم جو ہے ان کی پوسٹوں کو تباہ کیا, اور ان کے اندر جا کے ان کو گھس کے مارا. سر بالکل جی, یہ چونکہ ہماری انڈیجنس یہ کیپیبلٹی ہے, تو انڈیجنس کیپیبلٹی کو ہر وقت اس کو امپروو کرنے کی کوشش کی جاتی ہے جی, تاکہ وہ جو چیز آج سے 1 سال پہلے بڑی کامیابی سے استعمال ہوئی اور اس نے شاندار رزلٹ دیے, بڑی ایکوریٹلی اپنے ٹارگٹس کو انگیج کیا اور بہت زیادہ ان کی سکسیس ریٹ رہا, لیکن ملٹری ہارڈ ویئر اور ٹیکنالوجیز میں کوئی بھی چیز کسی ایک جگہ اسٹیگننٹ نہیں ہوتی. جب آپ یہ چیزیں دوسرے ملکوں سے خرید رہے ہوتے ہیں تو اس وقت آپ جو ہے وہ سالوں کے وقفے کے بعد اپ گریڈیشن کرتے ہیں جی, لیکن جب پاکستان جیسا ملک الحمدللہ جو ایئر فورس آرمی اپنے سیلف ریلائنس پروگرام اور انڈیجنائزیشن پروگرام پہ کام کر رہا ہے, تو ہم لوگ پھر اب ہر وقت پائلٹس, نیوی کی صورت میں سیلرز یا آپریٹر, اور اسی طرح آرمی کے جو ویپنز ہیں ان کے آپریٹرز جو ہیں, ان کی فیڈ بیک سے ہم اپنے ایکوپمنٹ کو بہتر سے بہتر کرنے کی جو ہے دن رات کاوش کرتے ہیں. تو جس طرح کسی بھی کمرشل چیز کے ماڈلز بدلتے جاتے ہیں, اسی طرح ہمارے جو ملٹری کیپیبلٹی ہے اس کے بھی نئے سے نئے ورژنز جو ہے وہ ڈیولپ ہوتے رہتے ہیں. تو یہ اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے کہ جس میں جو ہمارے نئے کیپیبلٹی کے ویپنز ہیں ان کو ہم استعمال کر کے, ایک تو وہ ان کی پروفنگ ہو جاتی ہے, پروونگ فلائٹس ہو جاتی ہیں جس سے ان کی کیپیبلٹی جو ہے وہ انڈورس ہو جاتی ہے, اور دوسرے یہ کہ ان کو استعمال کرنے والے آپریٹرز جو ہیں ان کو بھی ایک موقع ملتا ہے کہ وہ اگرچہ سیمولیٹرز پہ اپنی ٹریننگ جاری رکھتے ہیں ایکسرسائزز میں, لیکن ان کو لائیو فائرنگ کا جو ایکسپیرینس ہے وہ بھی ان کی پروفیشنل ایکسلنس کو بڑھاتا ہے. تو اس اعتبار سے یہ ایکسرسائز جو ہے یہ بڑی ویلیویبل ہوتی ہے, اور اس سے, اور آخری چیز یہ ہے کہ اس سے افواج کے مورائل میں بہتری آتی ہے اور دشمنوں کے دلوں میں ہمارا خوف پیدا ہوتا ہے. بالکل جی.
एम्बेसडर जावेद मलिक साहब, आप फरमाइएगा कि एक तरफ तो ऑन ग्राउंड जो है ट्रूप्स अपना काम करते हैं और दूसरी तरफ जो है जो हमारी डिप्लोमेसी है वो काम कर रही होती है, बैकडोर चैनल जो है वो काम कर रहे होते हैं। जैसे आपने जिक्र किया अभी फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर की मिलिट्री डिप्लोमेसी की भी, तो कितना इम्पॉर्टेंट है सर ये बैकडोर राब्ते, जिस तरह के अभी ईरान और अमेरिका के दरमियान हम एक सालिस के तौर पे काम कर रहे हैं और दोनों मुल्कों को कोशिश कर रहे हैं कि ये जो फेज 2 है डायलॉग का वो हो और बात आगे बढ़े। जी देखिए, इसमें बड़ी आपकी अच्छी सवाल है। देखिए, होता ये है कि हम ऑब्वियसली मिलिट्री, जहां तक मिलिट्री का ताल्लुक है तो वो तो ऑब्वियसली जंग के लिए उनका एक रोल है ही, लेकिन जो मॉडर्न आज के ज़माने में हम डिप्लोमेसी को समझते हैं और जिस तरह से दुनिया की में तब्दीलियां आ रही हैं, तो बहुत से जो स्कॉलर्स हैं, एकेडमिक्स हैं, जो डिप्लोमेसी और मिलिट्री स्ट्रैटेजी को समझते हैं, वो ये कहते हैं कि आपको प्री एम्प्टिवली डिप्लोमेटिक स्टेप्स के जरिए जंग को अवर्ट करना भी एक मिलिट्री डिप्लोमेसी का हिस्सा है। यानी जरूरी नहीं है कि आप जंग को, जैसे कहते हैं ना, आपने सुना होगा प्री एम्प्टिव स्ट्राइक, यानी हम सोच रहे होते हैं कि कोई हम पे हमला करेगा तो हम उसको मिलिटरीली टैकल करते हैं। लेकिन एक और तरीका जो है आज के जमाने में वो ये है, बल्कि कुछ सोच पाई जाती है कि अगर आप डिप्लोमेटिकली उन चीजों को डील कर लें तो जंग की नौबत ही ना आए। तो ऑब्वियसली ये वो थॉट प्रोसेस है जो कि ग्लोबली इमर्ज कर रहा है, और हम देखते हैं कि जहां के खित्ते में हम देखते हैं कि अगर वहां पे जंग हो रही है और उस जंग के असरात हम पर आ सकते हैं, या हम किसी तरह से उस जंग को अगर रोक देते हैं तो उसका फायदा हमारे मुल्क को हो सकता है, तो हम उसमें एक प्रोएक्टिव रोल अदा करते हैं। तो मैं समझता हूं कि ये वो एक स्ट्रैटेजी है जिस पर कारबंद है फील्ड मार्शल साहब। हमने देखा कि खित्ते में जब जंग का आगाज हुआ तो उसका असरात जो थे वो ग्लोबल होने वाले थे। ऑब्वियसली वो इसको विजुअलाइज कर रहे होंगे, डेफिनेटली जो लोग करीब से देख रहे होंगे इस जंग को वो भी विजुअलाइज कर रहे होंगे, क्योंकि कहने को तो आपने देखा अभी इराक में ये जो इराक की जंग हुई थी, फर्स्ट गल्फ वॉर, सेकंड गल्फ वॉर, या फिर अफगानिस्तान पे, तो उसके असरात ग्लोबल नहीं थे उस तरह से, यानी वो एक दो ममालिक के दरमियान हुई, बॉर्डर्स पे हुई। लेकिन ये जो जंग थी इसकी नोयत, बल्कि अभी भी है ये जंग, इसकी नोयत बिल्कुल ही डिफरेंट है। यानी इसकी जो पूरा मिडिल ईस्ट रिपरकशंस हैं, जी पूरा मिडिल ईस्ट दुनिया जो है मुतासर हो रही थी। जी इस ये वाली जो है इससे और भी ज्यादा मुतासिर हो रही है। और अगर आपने देखा कि न सिर्फ दुनिया मुतासिर हो रही है बल्कि मैं और आप भी मुतासिर हो रहे हैं, क्योंकि तेल की कीमतें बढ़ रही हैं। हमारे यहाँ भी आपने देखा कि जो है वो वर्किंग आवर्स को भी कम किया गया, जो प्रीएम्प्टिवली हमने कुछ स्टेप्स लिए ऑस्टेरिटी के, ताकि हमारे पे इम्पैक्ट ना आए। तो मैं समझता हूं कि हुकूमत, वजीर आजम जनाब प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब और फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर साहब के दरमियान जो एक क्लोज वर्किंग रिलेशनशिप है, इसके नतीजे में उन दोनों ने मिलकर एक ऐसी स्ट्रेटेजी डेवलप की जिससे उन्होंने ये कोशिश की कि इस जंग को खत्म किया जाए। और मैं समझता हूं कि हमारी सफारती तारीख में, एज ए स्टूडेंट ऑफ डिप्लोमेसी, मैं आपसे ये कह रहा हूं, इतनी ज्यादा पाकिस्तान को जो पजीराई मिली है फॉर देयर एफर्ट्स फॉर पीस पहले कभी नहीं मिली। देखिए, पाकिस्तान को आप जानते हैं कि हमेशा अनफॉर्चुनेटली जब देखते थे तो वो इस नैरो लेंस से देखते थे, एफ पैक कहते थे, कभी अफगानिस्तान पाकिस्तान, कभी मुख्तलिफ एंगल से। यानी पाकिस्तान की जो अपनी कैपेबिलिटीज हैं, अपनी स्ट्रेंथ्स हैं, अपनी एबिलिटीज हैं, अपनी जो हमारी एक प्रेजेंस है, उसको हमने अल्हम्दुलिल्लाह असर्ट किया है ऑन अ ग्लोबल स्टेज। और बजाय इसके कि हम एक आउटस्कर्ट्स पे होते, अब हम इस ग्लोबल डिप्लोमेसी के सेंटर स्टेज पे बैठे हुए हैं और दुनिया का सबसे बड़ा कॉन्फ्लिक्ट रिजॉल्व करने में हमारा कलीदी किरदार है। यानी हम एक ब्रिज की किरदार अदा कर रहे हैं बिटवीन तेहरान एंड वॉशिंगटन। और ये कैसे मुमकिन हुआ बलोच साहब? ये ऐसे मुमकिन हुआ कि जो फील्ड मार्शल साहब ने जब लंच किया वहां पे व्हाइट हाउस में प्रेसिडेंट ट्रंप के साथ, तो वो एक टर्निंग पॉइंट था मेरी नजर में कि पाकिस्तान की अमेरिका की जो रिलेशनशिप के अंदर एक सर्द मोहरी सी रहती थी। आप जानते हैं कुछ अरसे पहले तक कुछ सर्द मोहरी सी थी, एक ट्रलम्चुअस रिलेशनशिप थी, कभी ऊपर कभी नीचे, कभी ट्रांजैक्शनल, कभी मतलब जिस तरह से होना चाहिए। मुझे सर अलाउ कीजिएगा, ब्रेक का कहा जा रहा है, मैं इसको दोबारा कंटिन्यू करूंगा ब्रेक के बाद। मिलते हैं ब्रेक। वेलकम बैक नाजरीन। जावेद मलिक साहब, आप कंटिन्यू कीजिएगा। आप बात कर रहे थे कि जो अमेरिका सुपर पावर है और ईरान, ये कॉन्फ्लिक्ट 47 साल
کانفلکٹ ہے اور اسے ختم کرنے کے لیے اس پہ قابو کرنے کے لیے جو ہے وہ پاکستان کی جو کوششیں ہیں اس پہ پوری دنیا ہی جو ہے وہ پاکستان کی تعریف کر رہی ہے. ایبسلیوٹلی. تو میں آپ کو بتا رہا تھا کہ جو پاکستان کی ریلیشن شپ امریکہ کے ساتھ رہی ہے وہ کسی حد تک سرد مہری کا شکار تھی، لیکن اس دفعہ ہم نے دیکھا کہ یہ کمپلیٹلی ٹرن اراؤنڈ ہوئی، اور آپ دیکھتے ہیں کہ فیلڈ مارشل صاحب کی ایفرٹ سے ایک بہت ہی مثبت اور میں سمجھتا ہوں دیر پا ریلیشن شپ جو ہے وہ پاکستان کی امریکہ کے ساتھ ڈیولپ ہوئی ہے. اور اس کا ثبوت جو ہے وہ خود پریزیڈنٹ ٹرمپ کی بارہا سٹیٹمنٹس ہیں. وہ جب کبھی بھی بات کرتے ہیں وہ کہتے ہیں مائی فیوریٹ فیلڈ مارشل پرائم منسٹر آف پاکستان از این ایکسلنٹ پرسن، اور پاکستان کو وہ اچھے الفاظ میں یاد کرتے ہیں. کیوں کرتے ہیں؟ کیونکہ وہ دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کی قیادت جو ہے وہ سنسیئرلی ایفرٹ کر رہی ہے، نہ صرف گلوبل پیس کے لیے بلکہ جو ریلیشن شپ پاکستان اور امریکہ کے درمیان ہے اس کو بھی وہ اس کے اندر جو سکم ہیں، جو پیچیدگیاں ہیں ان کو نکالا ہے. اور ہم نے دیکھا ہے کہ نہ صرف ہم نے امریکہ سے اپنی ریلیشن شپ کو بہترین کیا ہے بلکہ ہم نے چائنا کو کمپرومائز بھی نہیں کیا. یہ وہ کامیابی ہے میری نظر میں کہ جو ایک ڈپلومیٹک ایکویلیبریم اور بیلنس برقرار کیا گیا ہے. کیونکہ بہت سے لوگ یہ کہتے تھے کہ اگر آپ امریکہ کے قریب جائیں گے تو شاید آپ چائنا سے دور ہو جائیں گے، چائنا کے قریب جائیں گے تو امریکہ سے دور ہو جائیں گے. لیکن یہ ہم نے ایک اپنی میں سمجھتا ہوں واقعی سر یہ وہ شاندار ڈپلومیسی ہے جو سب کو ساتھ لے کے چلے ہیں. لیکن میں آخری بات میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہمارا کریڈٹ فورن آفس کی ٹیم کو جاتا ہے، فورن منسٹر کو جاتا ہے، پرائم منسٹر اور فیلڈ مارشل، کیونکہ ایک یونیک کمبینیشن ہے الحمدللہ جو ہمارے ملک کے نیشنل انٹرسٹ کو پروٹیکٹ کر رہے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. اعجاز صاحب آپ جو ہے وہ رہے ہیں ایئر فورس میں اور آپ بہتر بتا سکتے ہیں کہ اس جنگ کا جو امپیکٹ ہے وہ کیا ہو رہا تھا، کس طرح متاثر ہو رہی تھی پوری دنیا. مڈل ایسٹ جو ہے وہ پوری مڈل ایسٹ کے جو کنٹریز ہیں وہ متاثر ہو رہے تھے بلکہ پوری دنیا جو ہے متاثر ہو رہی. تو یہ جنگ پھیل سکتی تھی یا پھیل سکتی ہے؟ جی بالکل. یہ جنگ اپنے کنسٹرکٹ میں ایک بڑی یا عالمی جنگ میں بھی مارف ہو سکتی تھی. ابھی جیسے ایمبیسڈر صاحب فرما رہے تھے، میں انہی کی بات سے کنٹینیو کروں کہ جہاں انہوں نے پاکستان کی شاندار ڈپلومیٹک ایفرٹ، سکسیسفل ڈپلومیسی کو انہوں نے ہائی لائٹ کیا، اس کا ایک اور پہلو آپ کے سوال سے بھی جو ہے جڑا ہوا ہے. وہ یہ ہے کہ پاکستان نے جو میڈیشن کا رول کیا یہ زیادہ میڈیا لائم لائٹ میں آیا جنگ کے تیسرے یا چوتھے ہفتے میں جا کے. لیکن اس سے پہلے بھی پاکستان کے لیے جو سب سے بڑا چیلنج تھا وہ اس کے دو ایسپیکٹ. پہلا چیلنج یہ تھا کہ پاکستان کے ماسوائے اسرائیل کے اس جنگ سے ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی جو متاثرہ ملک تھے ان سب سے بہت اچھے دوستانہ تعلقات تھے. امریکہ ہو یا ایران ہو، سعودی عربیہ ہو، سعودیہ کے ساتھ تو ہمارا بڑا ریسنٹ ایک ڈیفنس ایگریمنٹ بھی ہے. تو ان حالات میں جب آپ کے دوست آپس میں لڑ رہے ہوں تو اپنی غیر جانبداری کو مینٹین رکھنا یہ ایک بڑا محتاط اور جو اسمارٹ ڈپلومیسی کا یہ اثر ہے یا اس کا نتیجہ ہے. پاکستان نے اس پورے جنگ کے پروسیس میں اپنی غیر جانبداری کو مینٹین رکھا. ٹھیک ہے، یہ ایک بہت بڑی بات ہے اور اس کا کریڈٹ یقیناً میں ساری ٹیم کو جاتا ہے، لیکن میں اس میں میرا خیال ہے لیڈنگ رول جو ہے ایک فیلڈ مارشل صاحب کا ہے، کیونکہ ان کی اپنی ایک ڈپلومیٹک اوفینسو تھا جو انہوں نے تمام تر خطرات کے باوجود انہوں نے اپنے وہ چینلز جو ہے ان کو ایکٹیو رکھا. اور دوسری بڑی بات یہ تھی جس میں دوبارہ ہمارا رول آتا ہے، وہ یہ ہے کہ اسرائیل کی یہ پوری کوشش تھی کہ دوسرے عرب ملکوں کو بالخصوص سعودی عربیہ اور یو اے ای ان کو بھی اکسایا جائے، امبرائل کیا جائے کہ وہ ایران کے ساتھ ڈائریکٹ جنگ میں انوالو ہو جائیں. تو پاکستان کی پرو ایکٹیو کوششوں سے وہ ٹیمپریچرز کنٹرول ہوئے کہ ان کی اسرائیل کی کوششوں کے باوجود نہ سعودی عربیہ اور نہ ہی یو اے ای وہ جنگ میں آئے. تو یہ جو جنگ کے ٹیمپریچرز کم رکھنے ہیں یہ بہت دائسی کام تھا، یہ پاکستان نے سر انجام دیا اور پھر پاکستان ابھرا واحد
ایسا کریڈیبل ملک جس کے اوپر ساری پارٹیز کو اعتماد ہے, اور وہ پاکستان نے اپنی وہ ذمہ داری خود جو ہے والنٹیرلی قبول کی اور پھر اس کو جسٹیفائی بھی کیا. آپ دیکھیے کہ شروع میں 15 نکات امریکہ کی طرف سے دیے گئے اور 10 نکات ایران کی طرف سے, اور وہ آپس میں پولز اپارٹ تھے. یعنی اگر آپ اس وقت ان کا تجزیہ کرتے تو لگتا تھا کہ یہ کبھی اکٹھے بیٹھیں گے نہیں, لیکن پھر پاکستان نے سچویشن کو اس طرح سے مینج کیا کہ کانفیڈنس بلڈنگ میئرز کے ذریعے 47 یا 48 سالوں کی جو آپس میں دشمنی ہے ان لوگوں کو ایک چھت کے نیچے بٹھایا. تو یہ ان اٹ سیلف ایک بہت بڑا ہال مارک, ٹھیک ہے, ایک بہت بڑا اکمپلشمنٹ ہے. جاوید ملک صاحب, جو ایران کی ابھی ہمارا سیکنڈ راؤنڈ کے لیے وزٹ ہوا وزیر خارجہ کا, پھر وہ عمان گئے, پھر رشیا, اور یہ ساری صورتحال, ڈو یو تھنک کہ معاملہ جو ہے وہ حل کی طرف جا رہا ہے؟ اور بتائیے گا کہ اب نئے ہرمز جو ہے وہ فلیش پوائنٹ ہے دونوں کے لیے, امریکہ کے لیے بھی اور ایران کے لیے بھی, تو ڈو یو تھنک کہ اب نئے ہرمز کی جو بلاکیج ہے امریکہ کی طرف سے وہ برقرار رہ سکتی ہے؟ دیکھیے, آبنائے ہرمز جو ہے اس کو اوریجنلی تو آپ کو یاد ہوگا ایران نے بلاک کیا تھا جی, تو یہ پہلی دفعہ تو اس کو ایران نے یوز کیا ایز اے ویپنائز کیا اس کو, اور اس کے بعد پھر ہم دیکھا وہاں پہ جب وہ انہوں نے یوز کرنا شروع کیا تو وہ سلیکٹیو تھا, یعنی بلاکیڈ سلیکٹیو تھا, یعنی وہ کچھ شپس کو جانے دے رہے تھے لیکن کچھ شپس کو جو ہے وہ انہوں نے روکا ہوا تھا. تو ابھی جو انہوں نے امریکن سے جب دیکھا کہ بھئی اس کا تو ایک تدارک کرنا ہے ہم کو, تو اب آبویسلی ایک ملٹری ہے, جنگ ہے, تو انہوں نے اس کا کاؤنٹر بلاکیڈ کر دیا. کاؤنٹر بلاکیڈ جو ہے اس کو کمپلیٹلی بلاک کر دیا, یعنی وہ شپس جو ایران چھوڑ رہا تھا انہوں نے ان کو بھی روکنا شروع کر دیا. تو آبویسلی یہ ایک جنگ کے اندر آبویسلی یہ سب چیزیں ہوتی ہیں, لیکن اگر آپ مجھ سے پوچھیں گے ایز اے somebody who is a student of international law, تو میں تو آپ کو یہی کہوں گا کہ دیکھیے واٹر ویز کو بلاک کرنا جو ہے وہ تو اچھی بات نہیں ہے. ہسٹوریکلی یہ جو ہے ایک آمد و رفت کا سلسلہ یہاں پہ چلتا رہا ہے, اور یہ کوئی جو آبنا ہے یہ تو یہاں پہ تو صرف کوئی اسلحہ یا کوئی اس قسم کی چیزیں تو نہیں جاتی, کھانے پینے کی چیزیں جاتی ہیں, فرٹیلائزر جاتے ہیں جو کہ کراپس کے لیے امپورٹنٹ ہیں, اشیاء خرد و نوش جاتی ہیں, آف کورس انرجی نیڈز بھی ہماری دنیا میں اس وقت ہیں. تو یہ اس کو روک دینا, اس کو ناکہ بندی کر دینا, میں سمجھتا ہوں کہ اگر ایران نے کیا تو وہ بھی غلط تھا, اور اگر اس کے جواب میں امریکہ نے کیا تو وہ بھی غلط ہے. اس کو اوپن رکھنا چاہیے, اس کو اوپن رکھنا چاہیے. آپ کی بات ٹھیک ہے سر. مجھے اپنا جانا ہے اجاز صاحب, فرمائیے گا کہ جو آپریشن غزل الحق ہے وہ ہمارا جاری ہے, اور آج جارحیت کی گئی افغانستان کی طرف سے چمن بارڈر پر. لگتا ہے ابھی تک افغانستان کو جو ہے وہ سبق حاصل نہیں ہوا. دیکھیے جی, سبق تو کیا حاصل ہو, اصل میں سبق سیکھا نہیں ہے. ان کے پیچھے جو ان کو انسٹیگیٹ کرنے والے, اسپانسر کرنے والے, مینیپولیٹ کرنے والے جو لوگ ہیں, بھارت ان کو چین سے نہیں بیٹھنے دیتا. اور ان کی تو چونکہ ساری اکانومی ہی گن بیرل کی جو پروڈکٹس پہ چلتی ہے ادر دین نارکوٹکس یا اسمگلنگ, تو وہ اگر ان کو پیسے ملتے رہیں گے تو وہ یہ سبق سیکھنے کے باوجود پیسے کی گیم ہے. سر اجاز, آپ کا بہت شکریہ وقت دینے کا. امبیسڈر جاوید ملک, آپ کا شکریہ وقت دینے کا. ناظرین, یہ تھا آج کا پروگرام, اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.